बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अली यूनुस अली। नाज़रीन, आप जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में 2020 के इलेक्शन जो हैं 15 नवंबर को होने जा रहे हैं और तकरीबन आखिरी मराहिल पे इलेक्शन के अय्याम सल्कों के लिए रह गए हैं, जबकि हल्का नंबर 3 गिलगित के जो इलेक्शन होंगे ज़मीनी वो 22 नवंबर को होंगे। इस वक्त सियासी दंगल जो हैं वो अपनी उरूज पर हैं, गवर्नर्स मीटिंग जारी है, वफाक से में इस वक्त अपनी इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ़ हैं और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इलेक्शन जो हैं वो अपनी मुकर्रर तारीख़ 15 नवंबर को 23 हलकों में होंगे और 22 नवंबर को हल्का नंबर 3 गिलगित के ज़मीनी इलेक्शन भी पाए तकमील तक पहुँचेंगे। मेरे साथ आज के मेहमान हैं हमारे बहुत ही मोतबर हमारे हल्का नंबर 3 के एडवोकेट अमान अली शाह साहब, सूबाई सदर हैं स्टाफ लॉयर फोरम गिलगित बल्तिस्तान के। अमान अली शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का, आपने हमें वक्त दिया। अमान अली शाह साहब, आप बताएं कि इस वक्त चूँकि इलेक्शन की गहमा गहमी है, मार्केट में आप जाएं, घरों में जाएं, महलों में जाएं तो सिर्फ सियासत ही सियासत है। सूरत हाल ये है कि लोगों ने 2009 का इलेक्शन भी देखा है, 2015 का इलेक्शन भी देखा है। इन हालात में आम आदमी जो है वो आप क्या समझते हैं बहैसियत तहरीक इंसाफ के एक ओहदेदार के भी और एक एडवोकेट, एक वकील है, एक कानूनदान है, आम आदमी का मसला जो है वो आमदा इलेक्शन जो है उसके मसाइल जो है वो कम कर सकते हैं? यूनुस साहब, आपने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से जो बात बताई और मेरी हद तक जो है गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी की हैसियत से बहैसियत प्रेसिडेंट इंसाफ लॉयर फोरम मैं ये देखता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन का जो सिनेरियो है वो साबिक़ा 73 सालों का जो सिनेरियो है वो नहीं रहा अभी। सही। गिलगित बल्तिस्तान में अभी जो मौजूदा जो 2020 के जो इलेक्शंस हो रहे हैं इसमें वो सिनेरियो नहीं जो साबिक़ा दौर का था, चूँकि इमरान खान साहब ने गिलगित बल्तिस्तान, ये तो आप बेहतर जानते हैं कि इमरान खान साहब ने गिलगित बल्तिस्तान को अबूरी आइनी हैसियत देने का वादा किया है और हर सूरत में वो देख रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। वो 1 नवंबर को इधर आके आपके सामने ऐलान कर चुके हैं। इस हवाले से गिलगित बल्तिस्तान में इंशाअल्लाह ताला जब आइनी शोबा क्लियर हो जाएगा तो थोड़ी कुछ आइनी तरमीम करनी है आइन के अंदर। उस आइन के अंदर इंशाअल्लाह ताला जब तरमीम करेंगे तो हमें नेशनल इंस्टीट्यूशंस में जैसे NFC अवार्ड वगैरह है, जितने इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें हमारा ड्यू शेयर मिलेगा। इससे पहले जो होता था उसमें ये होता था कि आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रांट दिया जाता था। अब आपको ऐसा किया जाएगा, आने वाले जो असेंबली होगी इंशाल्लाह उसमें आपको NFC अवार्ड के हवाले से आपको ड्यू शेयर मिलेगा। जब ड्यू शेयर मिलेगा तो आपको जितना बजट मिलता है उससे कई 100 गुना ज़्यादा जो है आपको बजट मिलेगा, पैसा आ जाएगा। जब वो पैसा आएगा तो लामोहल्ला पैसा कहाँ जाएगा? वो आम लोगों में तकसीम होगा, डेवलपमेंट में खर्च होगा और यहाँ गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की के लिए इंशाअल्लाह ताला वो काम आएगा। शाह साहब, चूँकि मेरा सवाल ये है कि 2009 में भी यही नारे लगे हैं। जब पीपल्स पार्टी की जानिब से एग्जीक्यूटिव ऑर्डर आया तो कहा आम आदमी की जो गुर्बत है वो अमीरी में तब्दील होगी, गरीब तलबा के मुश्किलात हल होंगे। वो कि एक नारा था उनका कि इलाके के अंदर जो है तब्दीली आएगी, वो हमने नहीं देखी। 2015 के इलेक्शन आए से नहीं यही नारे लगे जो आज लग रहे हैं। सवाल ये है कि गिलगित बल्तिस्तान जब अबूरी सूबा बनेगा तो आम आदमी को इससे क्या वसाइल मिलेंगे? आम आदमी की ज़िंदगी में क्या तब्दीली आएगी? सवाल ये है। आम आदमी की ज़िंदगी में मैंने आपको पहले अर्ज़ किया दोस्त कि आम आदमी की ज़िंदगी, आम आदमी के लिए क्या चाहिए? आम आदमी को बेहतर तालीम चाहिए, आम आदमी को बेहतर इलाज चाहिए, आम आदमी को एक्सेस चाहिए, इजी एक्सेस चाहिए। तो जब आपके पास बजट ज़्यादा होगा तो बजट कहाँ लगेगा? लामोहल्ला मुख्तलिफ इलाकों में लगेगा। आपके हॉस्पिटल्स बनेंगे, आपके कॉलेजेस बनेंगे, आपकी यूनिवर्सिटीज़ बनेंगी, आपके जो है मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस इस्टेब्लिश होंगे और जब मुख्तलिफ इदारे बनेंगे। जब ये इदारे बनेंगे तो इदारों से फ़ायदा किसको होना है? आम आदमी को ही होना है। मुलाजिमत की शक्ल में होगा, एम्प्लॉयमेंट की शक्ल में, हर सूरत में आम आदमी को ही फ़ायदा मिलना है, किसी ख़ास आदमी को इसमें फ़ायदा नहीं है, बल्कि ज़्यादातर जो फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला वो आम आदमी को ही होगा। अमान साहब, एक और बात है, जनरल एक परसेप्शन की मैं बात कर रहा हूँ जो हमारे माशरे के अंदर आम आदमी जो डिस्कस कर रहा है
किसी कैंडिडेट को किसी भी जमात का हो, वो चाहे वो आज़ाद उम्मीदवार हो, चाहे वो किसी पार्टी से वो कंटेस्ट कर रहा हो, उसके साथ जो सर्कल में जो चंद लोग होते हैं वो आम आदमी को ये लारे देते हैं कि आपकी ये मुश्किलात हल होंगी, लेकिन देखा जाता है कि उस आम आदमी की, उस गरीब आदमी की, उस मजलूम आदमी का मुश्किल जो है वो हल नहीं होती है, और फ़ायदे भी वही सर्कल में बैठने वाले लोग फ़ायदा लेते हैं उस पार्टी से, उस जमात से, उस हुकूमत से। बिल्कुल। आप बहैसियत वकील मुझे अपनी कौम को भी, अपनी आवाम को ये बताएं कि क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम अपनी इन डायनेमिक्स को, पॉलिटिकल डायनेमिक्स को कैसे हम चेंज करें कि हम आम आदमी को ये फ़ायदा जो है उसकी दहलीज तक पहुंचा सकें। बिल्कुल। ये पहले का दौर नहीं रहा, अब सोशल मीडिया का दौर है। बच्चा जवान बूढ़ा सबके पास मोबाइल मौजूद है और सबके घरों में टीवी मौजूद है। सब इमरान खान साहब ने तमाम गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान के लोगों को ये अवेयर कराया है कि अपना हक किस तरह लेते हैं, आवाम से, अपने लीडर से अपना हक किस तरह लेते हैं, ये अब पब्लिक जान चुकी है। ये जो आप बात कर रहे हैं कि एक सर्कल में चंद लोग उसको ऑपरेट करते हैं और आम आदमी को लारे देते हैं, ये बिल्कुल मिसपरसेप्शन है। इस इलेक्शन सिनेरियो की बात है। माजी में जो है ये बिल्कुल आप जो कह रहे हैं ये माजी में ज़रूर था, अभी ये नहीं है, क्योंकि लोग अपना हक जानते हैं कि अपना हक किसी से किस तरह अपना हक निकालना है और अपने हक के लिए स्ट्रगल किस तरह करना है। लोग जानते हैं, लोग अवेयर हो चुके हैं सोशल मीडिया के हवाले से और इंटरनेशनल मीडिया के हवाले, तमाम मामला जो है लोगों को पता है। अब ये है कि एक बंदा 10 बंदों को ऑपरेट नहीं कर सकता, 10 बंदों को लारा नहीं दे सकता। हर बंदा अपना हक लेना जानता है। इंशाअल्लाह ताला इन फ्यूचर जो है, अभी इसी इलेक्शन में, साबिक इलेक्शन में ये हुआ है, मगर इस इलेक्शन में ये होना नहीं है। आज बिल्कुल यही नहीं होगा। आज भी हम देख रहे हैं कि आम आदमी वो बेचारा अपनी मजदूरी में है, जो उसी सर्कल में बैठे हुए लोग जो मुफादात लेते हैं वहीं उन ऑफिस के अंदर मौजूद है, और वो ये कहते हैं कि भाई हम यहाँ मौजूद हैं लिहाजा आपको वोट पड़ेगा। उस साइलेंट बैठे हुए बंदे को ये नहीं पता है, इसको बाई फोर्स भी लिया जा सकता है। इस बात की हद तक मैं टोटल डिसएग्री करता हूँ। साबिक इलेक्शन में ये बिल्कुल हुआ है। इस इलेक्शन में हम भी मार्केट में घूमते हैं, हम भी मुख्तलिफ हालकों में जाते हैं, बहैसियत जिम्मेदार। बिल्कुल आम आदमी तक बिल्कुल फिगर्स की एक्सेस है, बिल्कुल एक्सेस है, बिल्कुल 100%। मैं मिसाल देता हूँ सर, बहैसियत प्रेसिडेंट मैं 24 हल्कों में विजिट कर चुका हूँ। 24 हल्कों के जो हमारे नुमाइंदे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे हैं, उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा दूसरे भी हमारे यार दोस्त रिश्तेदार भी होते हैं, उनसे मैं मिला हूँ। हमने उनमें ये देखा है कि जो एक सर्कल घूमता था साबिका दौर में, जो पुराने कैंडिडेट्स की बात कर रहा हूँ, जो नस्ल दर नस्ल आते हैं, उनकी बात कर रहा हूँ मैं, सबकी बात कर रहा हूँ, सब मैंने आपको कहा ना कि अपने पार्टी के कैंडिडेट के अलावा भी हमारे यार दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, हमारे क्लाइंट्स हैं, उनसे मुलाकात होती है, उनसे बातचीत होती है इस हवाले से, क्योंकि पॉलिटिकल वर्कर होने के नाते हमारा ताल्लुक वास्ता होता है। तो हमने ये देखा है कि उनके पास एक स्पेसिफिक चंद लोगों का एक ग्रोह हुआ करता था हर कैंडिडेट के पास। अब वो सिनेरियो नहीं है। एक आम आदमी भी आराम से जाके अपना मुद्दा बयान कर सकता है और अपनी जो है डिमांड जो है, आज इलेक्शन से पहले अपनी जो डिमांड है वो डिमांड नोट करा चुका है, और इंशाअल्लाह ताला वो डिमांड इंशाअल्लाह हर सूरत में फुलफिल होगी इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में। बिल्कुल, जीतने के बाद भी वो कैंडिडेट आम आदमी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मैं 100% श्योर एश्योरेंस देता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी मेंबर इलेक्ट होने के बाद किसी भी एक आम आदमी को किसी सूरत नहीं रोक सकता। इंशाल्लाह उसका हक दिला के रहेगा इंशाल्लाह। अच्छा शाह साहब, चूँकि आप तहरीक इंसाफ से बिलोंग करते हैं, आपकी जमात है, आप सूबाई सदर भी हैं लायर फोरम के, आम लोग, अवाम जो हैं, हल्के के अवाम, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम तहरीक इंसाफ को क्यों वोट दें? वैसे तहरीक इंसाफ को वोट देने का मेन मकसद क्या है ये देखें सबसे पहले कि एक आम आदमी वोट क्यों देता है। एक आम आदमी वोट क्यों देता है? बिल्कुल मैं यूनिक बात बताता हूँ। वोट क्यों देता है? वोट अपने हक के लिए देता है। वोट अपना हक एक्सरसाइज करता है। वो ये समझ के देता है कि मैं इसको वोट दूँ, ये जीत जाएगा, जीतने के बाद कल मेरा मसला हल करेगा। ये ज़ाती नहीं बल्कि इज्तिमाई मसाइल के लिए जो है इंसान की कोशिश होती है। बेशक किसी की ज़ाती भी हो सकती है, वो बहुत रेयर केसेस होते हैं जो ज़ाती मामलात को कहते हैं। जो आपने कहा कि भाई साहब के इलेक्शंस में जो चंद गिने चुने लोग थे वो फ़ायदा उठाते थे और आम आदमी को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचता था। इस इलेक्शन में इनके ये जो इंशाअल्लाह ताला आने वाले लोग होंगे, जीतेंगे, जीतने के बाद जो लोग आम लोग जाएंगे तो उनको उनका हक अपनी सूरत में, इस सूरत में मिलेगा, क्योंकि बाकी आज से पहले जो इलेक्शन हुआ है उसमें जो एक दो पार्टियां आई हैं, या तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग आई है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या दूसरी जो छोटी पार्टियां हैं वो आई हैं। अब गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नई पार्टी है, और नई पार्टी है तो लोग इस तरफ अट्रैक्शन है। वो अट्रैक्शन किस तरह है जो आपने कहा कि भाई ख़ास जो आपके पास टिप क्या है?
बेहतरीन टिप क्या है, गिलगित बल्तिस्तान का जो 73 साल जो एहसास महरूमी थी कि मेरी रिप्रेजेंटेशन नहीं है, मुझे NFC अवार्ड में, मुझे आइन में शमूलियत, मेरी आइन में अमेंडमेंट होकर शामिल नहीं हुआ, क्योंकि ये डिमांड थी आम लोगों की या हमारे समझदार लोगों की थी। इंशाअल्लाह ताला अभी ये कर रहे हैं, तो इससे बड़ा क्या हो सकता है कि आपके आइन में, पाकिस्तान के जो 73 का आइन है, उस आइन में तरमीम होने के बाद गिलगित बल्तिस्तान को आइन में शामिल किया जा रहा है। बाकायदा तौर पर बेशक अबूरी है, ये नहीं है कि कन्फर्म अबूरी शोबा है, जब तक कि कश्मीर का मसला हल नहीं होता। तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ की हुकूमत थी, खान साहब थे, प्राइम मिनिस्टर साहब थे, उन्होंने सूबे का ऐलान तो किया, बिल्कुल 1-2 महीने पहले किया। इसको इलेक्शन से पहले न करने की क्या वजह हो सकती है? इलेक्शन से पहले न करने, ये बिल्कुल, हालांकि पॉलिटिकल जमातों की डिमांड भी है, कुछ मजहबी जमातों ने भी ये बात यानी बबांग दहल कही कि खान साहब को अगर सूबे अबूरी सूबे का ऐलान करना है तो इलेक्शन से पहले कर दें, हम आपका साथ दे देंगे। देखें, तो गिलगित बल्तिस्तान में तो इलेक्शन में आपको बड़ा लॉस होगा इससे। बिल्कुल, मैं आपको बता देता हूँ, ये इलेक्शन से पहले, ऐलान से पहले आइन में तरमीम करने से पहले जो सुप्रीम कोर्ट में गिलगित बल्तिस्तान की पिटीशन मौजूद है, ये तो आपकी नॉलेज में भी है। आपकी जानिब से ही है? हाँ बिल्कुल, नहीं हमारी जानिब से नहीं, हमारी जानिब से बिल्कुल। मैं बताता हूँ, हमारी पिटीशन देखो, मैं आपको बताता हूँ, बीइंग अ लॉयर, गिलगित बल्तिस्तान बार कौंसल ने जो हमारी पिटीशन वहाँ वो 1999 का जो फैसला है, उस फैसले पर इम्प्लीमेंट के लिए हमारी बार कौंसल गई। बार कौंसल जाने के बाद उसमें इम्प्लीमेंटेशन कराने के लिए जब गई, तो वफाकी हुकूमत ने, हमारी गवर्नमेंट ने, ये मैं तस्लीम करता हूँ, हमारी गवर्नमेंट ने एप्लीकेशन दी कि भाई इसमें आइन में तरमीम करने के लिए हमारे पास कुछ टाइम चाहिए, और इसमें बिल पे असेंबली में बिल टेबल करना है, टेबल करने के बाद प्रोसेस होता है, इस प्रोसेस को करने के लिए हमें टाइम दिया जाए कि क्या हमारी दरख्वास्त थी, ठीक है कि नहीं। उसके बाद मीन टाइम हमारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब ने इस हवाले से वर्क किया, वर्क करने के उसकी टीम ने, जो लीगल टीम ने वर्क किया, वर्क करने के बाद इस नहज पर पहुंचे कि भाई अब वो असेंबली में हम पेश करेंगे तो मेजॉरिटी चाहिए आपकी, उसके लिए आइन में अमेंडमेंट के लिए मेजॉरिटी चाहिए। मेजॉरिटी के लिए दूसरी पार्टीज़ को बुलाया गया, पाकिस्तान तहरीक दूसरी पार्टी जितनी भी हैं उन सबको बुलाया गया, ऑन बोर्ड लिया गया। ऑन बोर्ड लिया गया, ये तो सबको पता है कि ऑन बोर्ड लिया गया। तो उन्होंने ये कहा कि अगर गिलगित बल्तिस्तान को अभी आइन में तरमीम करने के बाद अभी आइनी शोबा अगर डिक्लेयर किया जाता है इलेक्शन से पहले, तो दूसरी पार्टी क्लियर कट वॉश हो जाएंगे गिलगित बल्तिस्तान से। इसलिए ऐलान बेशक आप करें। तो ये कह रहे हैं कि आपने इस खौफ से टेबल नहीं किया असेंबली के अंदर गिलगित बल्तिस्तान के इशू को, कि ये वहाँ पर चूँकि 2/3 मेजॉरिटी आपको चाहिए, बिल्कुल चाहिए, वोट नहीं देंगे, ये बिल्कुल इसलिए नहीं देंगे कि वो इलेक्शन के बाद करें, या इसको कबल इलेक्शन क्यों नहीं किया, यानी 1 साल पहले कबल इलेक्शन इन्होंने दूसरी पार्टी सर भी जनरल जो आप जैसे पढ़े लिखे माशरे के अंदर जो इस चीज़ को समझते हैं, उन अफराद का ये कहना है कि इलेक्शन के लिए जब 3 महीने रह गए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, तो तहरीक इंसाफ की जानिब से ये बात सामने आई कि हम गिलगित बल्तिस्तान को अबूरी सूबा बनाना चाह रहे हैं। ये बात 1 साल पहले भी की जा सकती थी। हालांकि आपकी जो जमात है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस गिलगित बल्तिस्तान की जो बार कौंसिल की जो पिटीशन है उसके अगेंस्ट में वहाँ मौजूद है, आपकी जमात मौजूद है ना? अगेंस्ट में नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, इन्होंने ये एडजर्नमेंट ली है, जस्ट ये नहीं सर, अगेंस्ट नहीं, कि अगेंस्ट का मतलब ये होता है कि ये जो इन्होंने इम्प्लीमेंटेशन न करे, इसको कहते हैं अगेंस्ट। नहीं, फर्क नहीं है इसमें। ये है कि सिर्फ अदालत से टाइम मांगा है कि भाई हम असेंबली जाएंगे, असेंबली में जाके बिल, कोर्ट तो इसके ऊपर डिसीजन कर रहा था। आपकी जमात अगर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन पहले 99 में आ चुका है, डिसीजन की बात नहीं करे, हाँ बिल्कुल, इम्प्लीमेंटेशन है। इम्प्लीमेंटेशन में जब हम गए हैं उस वक्त इन्होंने टाइम मांगा कि भाई इम्प्लीमेंटेशन होगी, मगर इम्प्लीमेंटेशन के लिए ये प्रोसेस, क्योंकि उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट का जो 1999 का जो फैसला, उसमें ये लिखा हुआ है कि आइन के अंदर ज़रूरी तरामीम करने के बाद गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को वो राइट्स दिए, बुनियादी हुकूक दिए जाए, कि ये लिखा हुआ। उसके लिए आइन के अंदर तरमीम ज़रूरी है। आइन के अंदर तरमीम के लिए असेंबली में बिल ले जाना, बिल ले जाना। अजीज़ कमेटी की बात आपकी जमात ने की है, बिल्कुल, उसको उसके ऊपर जो है हम भी इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, बिल्कुल। अच्छा शाह साहब, चूँकि आप वकील भी हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून गिलगित बल्तिस्तान का यह दावा है कि उन्होंने, चूँकि वो ऑथर भी हैं, गिलगित बल्तिस्तान ने ये गिलगित बल्तिस्तान का सूबाई जो सेटअप के हवाले से उन्होंने टेबल किया था, सत्ताज अजीज़ कमेटी जो है वो उनके दौर हुकूमत थी, उन्होंने इस गिलगित बल्तिस्तान के इशू को टेबल नहीं किया। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, देखें, वो इस तरह कि वफाक में उनकी गवर्नमेंट थी, GB में उनकी गवर्नमेंट थी, बेशक नो डाउट। आप जो कह रहे हैं, 2 दफ़ा आपने तकरार किया कि भाई उन्होंने
وہ سگنیٹری ہے یا وہ سرتاج عزیز کمیٹی، بالکل ہے۔ سرتاج عزیز کمیٹی کی جو ریکمنڈیشنس ہیں وہ گلگت بلتستان بار کونسل کی جو ریکمنڈیشنس ہیں ان کو ٹو کیا ہے، ان کو کاپی کیا ہے، وہی ریکمنڈیشن ہے، ان کو ہم تسلیم کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے وہ ریکمنڈیشنس بنانے کے بعد فردر اس پہ کارروائی نہیں کی۔ ان کی حکومت تھی، اس وقت کی بات کر رہا ہوں، یہ بات میں ہمارے جب حکومت آئی ان کی بات نہیں کر رہا، ان کی حکومت تھی۔ تو اگر انہوں نے سرتاج عزیز کمیٹی میں گلگت بلتستان کے حوالے سے ان کی حکومت چلی گئی نا، یہ 23 جولائی 2018 کو یہ تقریباً ٹیبل ہوا تھا۔ اس وقت وفاق کے اندر نواز شریف کی حکومت جو تھی، نون لیگ کی حکومت آخری دنوں میں تھی، اس وقت جو ہے وہ چونکہ اس کو ٹیبل نہیں کر سکے۔ کیوں نہیں کر سکے؟ وفاق میں جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تو انہوں نے اس کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا۔ یہ بلیم ہے آپ کے اوپر، یہ غلط ہے، کر سکتی تھی، یہ غلط ہے، کیونکہ انہوں نے ایک سیاسی مسئلہ تھا، ایک آئینی مسئلہ تھا، اس کو کرنا چاہیے تھا، بالکل کرنا چاہیے تھا۔ اگر پاکستان مسلم لیگ جو ہے گلگت بلتستان، پاکستان مسلم لیگ جو ہے گلگت بلتستان سے اگر مخلص تھی تو ان کو ہر صورت میں اپنی دور حکومت میں کرنا تھا، کیونکہ سرتاج عزیز کمیٹی ان کے انڈر میں تھی، اس وقت ان کی حکومت موجود تھی، وفاق میں بھی تھی، ادھر بھی تھی، اس وقت کرنا چاہیے تھا۔ بعد میں ہمارے جو سی ایم صاحب نے کیا کیا، وہ صوبائی اپنے اس میں پہلے کہا کہ عبوری آئینی صوبے کی بات کی، اور اس کے بعد یا کہ یو ٹرن لینے کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ بھائی گلگت بلتستان کو کشمیر طرز کا سیٹ اپ دیا ہے، ایک ڈیمانڈ کیا، باقی کچھ اس پہ فردر کارروائی نہیں کی۔ اگر کشمیر طرز کا اگر سیٹ اپ دے بھی دیتا تو ہمیں کوئی اس پہ کوئی ایسا اعتراض اس وقت نہیں تھا، مگر اس میں ادھر سے صوبے کی ڈیمانڈ کرتا ہے، ادھر سے کشمیر طرز، ان کا تو ڈیول اسٹینڈرڈ تھا، یہ علاقے سے مخلص نہیں تھے، صرف اور صرف اپنا پیریڈ گزارنا تھا۔ جماعت جو تھی وہ اس میں جو نہیں، ہماری جماعت کا بالکل کوئی اس میں کوتاہی نہیں ہے، کوئی غلطی نہیں ہے۔ ہماری جماعت نے جو کرنا تھا کر لیا، گلگت بلتستان کو آئینی صوبہ بنایا، عبوری آئینی صوبہ بنایا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی اسمبلی میں بل ٹیبل کرنا ہے، اس کے بعد کرنے کے بعد کب تک پوری امید ہے آپ کی یہ ٹیبل ہو جائے گا؟ 110% میں پوری امید ہوں، میجورٹی بالکل پاس ہوگا، اس کی کوئی کنارے میں کوئی معلومات؟ بالکل سینئر رہنما اشارے کنایوں میں نہیں بلکہ ٹاپ لیڈرشپ سے میری میٹنگ ہوئی ہے، ہماری پاکستان تحریک انصاف کی ٹاپ لیڈرشپ سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے۔ کیسے بھروسہ کریں؟ کوئی ریٹرن میں کوئی چیز ہے؟ ریٹرن میں بالکل ڈیفینیٹلی چیزیں ہیں، اب ہر چیز جو ہے وقت سے پہلے ڈسکلوز نہیں کی جاتی ہے، مگر یہ ہے کہ ٹاپ لیڈرشپ سے بات ہوئی ہے، ٹاپ لیڈرشپ بالکل مطمئن ہے، 110% مطمئن ہے، گلگت بلتستان کو پاکستان کا عبوری آئینی صوبہ بنانا از حد ضروری ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پاکستان کا عبوری آئینی صوبہ بنا کے رہیں گے انشاءاللہ۔ اچھا وکیل صاحب، چونکہ آپ وکیل ہیں، قانون کو جانتے ہیں، ہمارے لوگ جو ہے ایک مخمسے میں شکار ہیں، مخمسے کا کہ یہ عبوری صوبہ کیا ہے، آئینی صوبے کے بیچ میں ہمارے لوگ پھنسے ہوئے ہیں، تو ذرا اس کی ذرا تشریح بتائیں کہ یہ عبوری صوبہ کیا بلا ہے، اور آئینی صوبہ تو سمجھ میں آتا ہے، عبوری آئینی صوبہ یہ کیا بلا ہے، اس کو آئینی صوبہ ہی کیوں نہیں کہہ سکتے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، بالکل یہ اس میں عوام بالکل کنفیوژن کا شکار ہے، اور اس میں ہم اس صورت میں کنونس ہیں کہ بینگ اے لائر ہم تو سمجھتے ہیں، عام عوام تو نہیں سمجھتی عبوری آئینی صوبہ اور آئینی صوبے میں کیا فرق ہے۔ پاکستان میں 4 صوبے ہیں، وہ آئینی صوبے ہیں۔ گلگت بلتستان کو جو عبوری آئینی صوبہ بنایا جا رہا ہے تو اس کو آئینی صوبہ کیوں نہیں بنایا جا رہا؟ عبوری کا لفظ ہٹا کے آئینی صوبہ کیوں نہیں بنایا جا رہا؟ اس پہ لوگ ڈیبیٹ کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں ہم سے۔ عبوری اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب سے ہمارے پاکستان معرض وجود میں آیا ہے، کشمیر ایشو ہمارے سامنے ہے، اور کشمیر پاکستان کی شہرک ہے، یہ بھی تو ڈن ہے۔ تو کشمیر ایشو کے سولوشن تک، کشمیر ایشو کل بھی سالو ہوگا، پرسوں ہوگا، مہینے بعد، سال بعد، 2 سال بعد، جب بھی کشمیر ایشو سالو ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا آئینی صوبہ ہوگا یہ گلگت بلتستان۔ عبوری صوبے میں آپ کو کیا مراحت ملیں گے؟ کیا اس کی الگ سے کوئی ڈیفینیشن کیا ہے؟ ہاں میں بتاتا ہوں۔ عبوری صوبے میں وہ تمام تر مراحت ملیں گی جو پاکستان کے آئینی صوبے کو مراحت ملے۔ میں نے آپ کو پہلے والے کوشچنس میں آپ کو کہا تھا کہ پاکستان کے جو تمام نیشنل انسٹیٹیوشنس ہیں اس میں آپ کو رائٹ ملے گا، گلگت بلتستان کو بھی ملے گا۔ آپ کے 10 اضلاع ہیں گلگت بلتستان، بالکل کوئی الیکشن ہوگا اسمبلی کے نشستوں، بالکل یہ ان فیوچر دیکھا جائے گا، یہ ان فیوچر دیکھا جائے گا جب آپ آپ وہاں ان کے پاور ہاؤسز میں جب تک آپ کی نمائندگی نہیں ہوگی، اپیرنس نہیں ہوگی، آپ وہاں بیٹھیں گے نہیں، تو صوبے کا کیا مقصد ہے؟ عبوری صوبہ ہم تو ہر صورت میں بیٹھیں گے، عبوری آئینی صوبے میں ہمارے 6 بندے کم از کم نمائندے ہوں گے وہاں پہ،
اسمبلی کے اندر، سینٹ کے اندر؟ بالکل ہوں گے، سینٹ اور اسمبلی میں ہوں گے 6 بندے نمائندے ہوں گے. تو حیثیت بھی دیگر صوبوں کے بالکل 110% پہلے جو ایک زمانے میں مبصر کی حیثیت کے حوالے سے بات چیت چلی تھی وہ بالکل وہ نہیں ہے، بلکہ جس طرح پاکستان کے 4 صوبوں کے جو نمائندے بیٹھتے ہیں اس طرح آپ کے نمائندے بھی وہاں جا کے بیٹھیں گے، بیٹھ کے جو ہے اپنا جو رائٹ لیتے ہیں، جہاں آپ کے معاملات ہوتے ہیں نیشنل لیول پہ جو ڈیسیجنز ہوتے ہیں اس ڈیسیجن میں آپ کا نمائندہ بیٹھے گا، بیٹھ کے اپنا جو شیئر ہوگا وہ شیئر لے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے کلیئر کٹ میں آپ کو بتا، عبوری اور آئینی شعبے میں صرف اور صرف لفظ کا فرق ہے. رائٹس کے حوالے سے گلگت بلتستان کے وہ تمام تر رائٹس انشاءاللہ آپ کو ملیں گے جو پاکستان کے دیگر صوبوں میں مل رہے ہیں. صرف عبوری کا لفظ اس لیے شامل کیا جاتا ہے کہ اس میں کوئی انٹرنیشنل ایشو ہے، کشمیر ایشو ہے، اس ایشو کو ریزولو ہونے تک عبوری کا لفظ شامل کیا جاتا ہے. ادروائز آپ کے تمام تر انشاءاللہ تعالیٰ رائٹس آپ کو گلگت بلتستان کو دیگر صوبوں کی طرح ہم ملیں گے. یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں گلگت بلتستان کے جنرل الیکشن 15 نومبر اور 22 نومبر کو، یہ 2.5 سال کے لیے ہوں گے پھر اسی حساب سے، چونکہ آپ جنرل الیکشن میں تو وفاق کے ساتھ شامل ہوں گے. جنرل الیکشن دیکھو اس میں بات یہ ہے کہ اس اسمبلی جو موجودہ ابھی الیکشنز ہو رہے ہیں، الیکشنز کے بعد یہ اسمبلی آ جائے گی. اسمبلی آنے کے بعد انہوں نے اس کے حوالے سے اپنے پروونس کے حوالے سے ایک بل بھی انہوں نے، بل تو پہلے سے موجود ہے، ٹیبل نہیں کیا، بل موجود ہے، یا وہ بل پیش کریں گے. کتنی قانونی پیچیدگیاں آئیں گی اگر وہ جو پہلا جو بل ہے اگر وہ قابل قبول ہے، جو آنے والے ان فیوچر جو اسمبلی کے ممبران ہوں وہ قابل قبول ہو، گلگت بلتستان کے حقوق اگر پراپر طریقے سے پروٹیکٹ ہوتے ہیں تو اس بل کو گو تھرو کریں گے. ادروائز یہ اپنا نیا بل پیش کریں گے، پیش کرنے کے بعد یہاں سے انشاءاللہ متفقہ طور پر یہ بل صوبائی جو آپ کا سٹیٹس بن جاتا ہے، صوبہ بن جاتے ہیں عمومی طور پر آپ، تو چونکہ آئینی طور پر آپ تو شامل ہو گئے نا، ہو گئے بالکل آئین کے اندر آ گئے بالکل. تو اس صورتحال میں تو آپ 2.5 سال کے بعد جنرل الیکشن نہیں، اس میں یہ ہوگا، اس میں نیشنل اسمبلی کی حد تک جو ہے آپ کے الیکشنز ہوں گے. صوبائی طرز کے صوبائی اسمبلی کے تو آپ کے ہو چکے ہیں نا، پورے ملک کے اندر ہوں گے، تو یہاں کیوں نہیں ہوں گے؟ وہ اس وقت دیکھا جائے گا، وہ اس وقت دیکھا جائے، اس وقت کی بات ہے. اچھا، چونکہ وکیل صاحب آپ حلقہ 3 کے اندر متحرک رہنما ہیں تحریک انصاف کے، تو گلگت بلتستان میں تحریک انصاف کی کیا پوزیشن آپ کو نظر آ رہی ہے؟ انشاءاللہ گلگت بلتستان ان فیوچر اللہ کرے انشاءاللہ ہم پوزیشن بنانے جا رہے ہیں اور ہماری حکومت ہر صورت میں ہوگی. آپ کا ناراض گروپ تو بڑا اس وقت، ہمارا کوئی ناراض گروپ، ہمارا کوئی ناراض گروپ نہیں ہے. کوئی انڈیویجول اگر کوئی ناراض ہے، آپ کے حلقہ 3 کی میں بات کرتا ہوں، شیرغازی صاحب آپ کے الیکشن کنٹیسٹ، دیکھو میں آپ بتا دوں، ڈاکٹر اقبال صاحب آپ کے، دیکھو میں اگر حلقہ نمبر میں تو پوری جی بی کی بات کر رہا ہوں کہ جی بی میں انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے اس میں دور میں حکومت پاکستان تحریک انصاف کی ہی ہوگی اور ہم اکثریت سے جیتیں گے. ہم اکثریت سے انشاءاللہ تعالیٰ گلگت میں تمام اکثریت سے سیٹیں ہماری اکثریت آئیں گی اور انشاءاللہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں گلگت بلتستان میں. اس ساری صورتحال کے باوجود آپ حکومت بنانے جا رہے ہیں؟ ڈیفینیٹلی انشاءاللہ 110% میں کانفیڈنٹ ہوں انشاءاللہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں. کہ آپ کی وفاق کے اندر حکومت ہے؟ نہیں، یہ سینیریو، یہ پرسیپشن لوگوں کا غلط ہے. اچھا، اس پرسیپشن کو میں نہیں مانتا ہوں. عمران خان کے نظریے کے مطابق، عمران خان کے نظریے کو پسند کر کے لوگ شامل ہو رہے ہیں اور شامل ہو چکے ہیں. گلگت بلتستان میں اس وقت ہماری میجورٹی ہے، حل فورم میں ہماری میجورٹی ہے اور اس میجورٹی کو دیکھ کے عام پبلک بھی یہ چاہتی ہے کہ بھائی الیکشنز میں چینج آ جائے، تبدیلی آ جائے، اور تبدیلی صرف اور صرف عمران خان کی شکل، پی ٹی آئی کی شکل میں آ سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی ہے. ناراض گروپ بہت ہے آپ کا، ہر حلقے میں 2 کینڈیڈیٹ آپ کے ناراض گروپ. دیکھیں میں آپ کو دیکھیں، ایک بندے کا اگر انڈیویجول میں ناراض ہوتا ہوں تو وہ ناراض گروپ نہیں کہلاتا ہے. ایک بندہ نہیں، کوئی نہیں ہے گلگت بلتستان میں، کوئی ناراض گروپ نہیں ہے. کوئی بندہ ذاتی طور پر اگر چلا جاتا ہے، اس کو ٹکٹ نہیں ملا یا کوئی اور حوالے سے اگر چلا جاتا ہے یا کہیں اور سے اس کو کوئی مفاد ملتا ہے تو ادھر جاتا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے. پارٹی نظریے کے تحت جو بھی ہوتا ہے، ہمارے ٹاپ لیڈر ایسے لوگ بھی آج بھی موجود ہیں جو بانی کا رہنما ہیں، مگر ان کو بھی ٹکٹ نہیں ملا. وہ اس لیے نہیں ملا کہ جس کو ٹکٹ جتانا ہے ہم نے الیکشن ہر صورت میں، عوام کی ڈیمانڈ جو ہے الیکشن میں حکومت کرنا ہے، نہ کہ مطلب صرف اور صرف یہ کہ بندے کو کھڑا نہیں کرنا ہے، بلکہ گلگت بلتستان میں ہم نے حکومت کرنا ہے. گنڈاپور صاحب اس وقت گلگت بلتستان کے دورے پر بھی ہیں. انہوں نے کل پرسوں نگر کے اندر بھی ایک جلسے سے خطاب کے دوران کہا ہے کہ جیتنے والا بھی ہمارا ہے اور ہارنے والا بھی. یہ مفہوم، یہ مطلب نہیں، جیتنے والا ہمارا ہے اور ہارنے والا بھی ہمارا کیسے ہو سکتا ہے؟ جیتنے والا کہاں ہے نا یہ بات؟ پاکستان تحریک انصاف ہی نے ہی جیتنا ہے. جیتنا پاکستان تحریک انصاف. وہ بھی ادھر آئے گا، جو ہارے گا
وہ بھی ادھر آئے گا ایسا ہے؟ نہیں، جو ہارے گا وہ ادھر نہیں آئے گا. جو بھی جیتے گا اسے تحریک انصاف جوائن کرنا ہے. ہم نہیں دیکھیں، تحریک انصاف کے جو اپنے لیڈرز ہیں، اپنے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہی جیتیں گے. اس کے علاوہ کوئی نہیں جیتے گا. اچھا، کوئی نہیں جیتیں گے، وہی جیتیں گے جو تحریک انصاف کے ہیں. ویسے کتنے سیٹیں آپ لیں گے؟ کم از کم منیمم انشاءاللہ تعالیٰ 14 سیٹیں ہماری ہیں. کنفرم بات ہے انشاءاللہ. امجد صاحب پیپلز پارٹی کے جو صدر ہیں گلگت بلتستان میں، اس نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ بھائی حکومت جیسے حالات ہم نے بنانا ہے. دیکھیں میں آپ کو مریم نواز صاحبہ آئی ہیں، اس نے بھی یہی کہا ہے کہ حکومت ہم نے بھی بنانا ہے. اگر وہ پی ڈی ایم بنا لیتے ہیں تو وہ تو حکومت بنائیں گے، پھر آپ تو رہ جائیں گے. نہیں، کوئی پی ڈی ایم نہیں بنتی ہے. پی ڈی ایم کا حال پاکستان پیپلز پارٹی کا نہیں مل رہی پی ڈی ایم کے لیے. رہی بات پاکستان نہیں بلکہ گلگت بلتستان میں کہیں بھی کوئی بھی یہ کہہ کے نہیں آتا، 100 ووٹ لینے والا بھی یہ نہیں کہتا ہے کہ میں ہار رہا ہوں. ہر بندہ یہ کہتا ہے میں جیت رہا ہوں. کینڈیڈیٹ یہ کہتا ہے میں جیت رہا ہوں. سنیں، جو پارٹی لیڈرشپ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں. وہ ان کی خواب ہو سکتی ہے، ان کی خواہش ہو سکتی ہے. اچھا ٹھیک ہے شاہ صاحب، وکیل صاحب، یہ چونکہ ہم آتے ہیں حلقے کی جانب. حلقہ نمبر 3 میں 22 نومبر کو ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں. بالکل. یہاں پر سابقہ جو ہیں ایک ہمارے منسٹر صاحب بھی کھڑے ہیں، ان کا بھی زبردست ووٹ بینک ہے. اچھا، بدقسمتی سے سید جعفر شاہ صاحب جو ہیں وہ وفات ہو گئے. ان کا ایک نام تھا، ایک مقام تھا. ان کی غیر موجودگی میں تحریک انصاف کہاں کھڑی ہوگی سر؟ سابقہ منسٹر ایک کھڑا نہیں ہے. ہمارے حلقے سے سابقہ منسٹر 3 کھڑے ہیں. حلقہ نمبر 3 سے سابقہ ماضی قریب کے ہیں نا؟ ماضی قریب کے ہیں. بالکل، ہاں بالکل. سابقہ الیکشنز کے بالکل سابقہ جو وہ پارٹی کے جو ایک منسٹر کھڑا ہے، اس سے پہلے ایک منسٹر تھا. بلکہ سابقہ الیکشن میں 2 منسٹر تھے. ایک اپوزیشن لیڈر تھا اور دوسرا منسٹر تھا ہمارے حلقے سے. ٹھیک، اپوزیشن لیڈر بھی ہے، سابقہ منسٹر بھی ہے. اس سے پچھلے پیپلز پارٹی کے دور میں جائیں گے تو وہاں کا بھی منسٹر موجود ہے. اس کے علاوہ ٹوٹل جو ہے ہمارے یہاں پہ ہمارے حلقے سے 20-21 کینڈیڈیٹ ہیں. اس ساری صورتحال میں ویسے کیا ساری صورتحال میں لوگوں نے شاہ صاحب بھی حیات نہیں رہے، میں بتاتا ہوں. بالکل، شاہ صاحب کی کمی صرف پاکستان تحریک انصاف کو نہیں بلکہ شاہ صاحب کی کمی پورے گلگت بلتستان کو محسوس ہو رہی ہے اور کمی ہے. اور شاہ صاحب کا خلا کبھی کسی صورت پورا نہیں ہو سکتا ہے. نو ڈاؤٹ، رحمت کرے، ہماری دعائیں. آمین ثم آمین. نو ڈاؤٹ پورا نہیں ہو سکتا ہے. البتہ سابقہ حلقہ نمبر 3 کی بات کر رہا ہوں. سابقہ دور میں چونکہ آپ بھی اور میں بھی اسی حلقے سے تعلق رکھتے ہیں، ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہم نے بھی دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہے کہ ڈیولپمنٹ گلگت حلقہ نمبر 3 میں ڈیولپمنٹ ایسا نہیں ہوئی ہے. اگر ہوئی ہے تو حلقہ نمبر 3 میں صرف اور صرف ایک جگہ پہ ہوئی ہے تھوڑی کوئی ڈیولپمنٹ، وہ بھی دنیور میں ہوئی ہے. بلکہ حلقہ نمبر 3 صرف دنیور نہیں، حلقہ نمبر 3 اوشکنداز بھی ہے، جلال آباد بھی ہے، بگروٹ ویلی ہے جس کے اندر 7 گاؤں ہیں، راموش ویلی ہے جس کے اندر 7 گاؤں ہیں. دنیور میں تو ایک ہاسپٹل ابھی تک نہیں بنا ہے. میں بتاتا ہوں، ایک کالج ابھی بچیوں کے لیے نہیں ہے. دنیور کے اندر کیوں بات کر رہا ہوں؟ میں دنیور کے اندر کی دنیور کیونکہ میں بھی اس ریجن کا ہوں، میں بھی اس حلقے کا ہوں، میں بھی یہی رہتا ہوں. بالکل، یہاں دنیور میں ایک بڑا ہاسپٹل ہونا چاہیے تھا کم از کم. بالکل. آج بخار آتا ہے بچے کو، آج بخار کسی کو رات کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ گلگت سٹی میں چلا جاتا ہے. میں بتاتا ہوں اس کے حوالے سے سر، میں بتاتا ہوں. BHU آپ کا ہے دنیور میں، 10 بیڈڈ ہاسپٹل آپ کے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ وہ 10 بیڈڈ سر ادھر جو آپ کے شنگوٹ میں جو ہے ہاسپٹل موجود ہے. اس کے علاوہ صحت فاؤنڈیشن کس دور میں بنا ہے یہ؟ وہ بہت پہلے بنا ہے، پرانا ہے. وہ بنا ہے، پرانا بنا، نو ڈاؤٹ کہ لاسٹ حکومت نے نہیں بنا، بہت پرانے بنے. دوسری بات، صحت فاؤنڈیشن آپ کا انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کا ہاسپٹل. میں آپ کو پرائیویٹ سیکٹر کی بات، اچھا یہ الحیات ہاسپٹل میں گورنمنٹ سیکٹر کے اندر نو ڈاؤٹ ہاسپٹل نہیں بنا ہے، بلکہ محمد آباد. سنیں سر، سنیں، آپ کو ووٹ دینا ہے، اس نے پبلک سیکٹر گورنمنٹ سیکٹر کی بات کرنی ہے. بالکل. پبلک سیکٹر کے اندر میں 500 بیڈ ہاسپٹل ایک بناتا ہوں دنیور میں. وہ تو میرے ووٹ کا نیم البدل. یہ سابقہ ادوار میں جن لوگوں نے حکومت کی ہے، یہ سوال ان سے کیا جا سکتا ہے کیوں کہ انہوں نے نہیں بنایا. کیوں نہیں بنایا؟ اقبال صاحب ہمارے یہاں کے منسٹر تھے، انہوں نے کیوں نہیں بنایا؟ آفتاب صاحب ہمارے مینیفیسٹو بھی نہیں ہے نا آپ کا. ہمارا مینیفیسٹو دیکھیں آپ، یہ کیسے کہہ سکتے ہیں ہمارا؟ بالکل گلگت بلتستان کا ہمارا مینیفیسٹو موجود ہے، اور مینیفیسٹو میں عمل درآمد کراتے ہوئے عبوری آئینی صوبہ جو بنا رہے وہ ہمارے مینیفیسٹو کا ایسا ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ مینیفیسٹو نہیں. ہمارا مینیفیسٹو گلگت بلتستان کے الیکشن کے حوالے سے مینیفیسٹو موجود ہے. وہ ٹھیک ہے، میں پبلک کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، عام آدمی کے لیے. آپ کے مینیفیسٹو کے اندر آج تک تحریک انصاف نے اپنا مینیفیسٹو دیکھیں میں آپ کو تو مینیفیسٹو کے حوالے سے اگر بات کریں تو مینیفیسٹو کے حوالے سے ہمارے گلگت بلتستان میں ڈیولپمنٹ کے حوالے سے حلقہ نمبر 3 کے حوالے سے انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک ہاسپٹل تو آلریڈی بنا ہے، اس ہاسپٹل کو مزید اپ گریڈ کر رہے ہیں. انشاءاللہ دوسرے ایریاز میں بھی ہمارا ہاسپٹل بننے جا رہا ہے. پانی بالکل موجود ہے،
मैं उस एरिया का हूँ, पानी बिल्कुल मौजूद है। इस वक्त कोरोना सेंटर है, 24 आवर बिजली मौजूद है वहाँ पे, और कोरोना सेंटर है, वो उसको कोरोना सेंटर नहीं होना चाहिए था, उसको 30 बेडेड हॉस्पिटल बनाना चाहिए था। साबिका अदवार के जो मिनिस्टर्स हैं उनकी बदनीति की वजह से हुआ है। आपके वफाक के अंदर हुकूमत थी हमारी, हो गए ना, आपने किसी कमी बेशी की आपने निशानदही नहीं किया। बिल्कुल हमने, देखो हल्के के अंदर पूरे गिलगित निशानदेही की बात करते हैं तो पूरे गिलगित बल्तिस्तान में जितने लूप होल से हमने निशानदेही की है। उस वक्त वफाकी गवर्नमेंट तो वफाक में थी, गिलगित बल्तिस्तान में PMLN की हुकूमत थी, उनकी बदनीति की वजह से ये डेवलपमेंट काम रुक गया है। अदरवाइज डेवलपमेंट हमने बजट जो है, हालांकि इससे पहले ये होता आ रहा है कि भाई इधर कोई और हुकूमत हो, वफाक में कोई और हुकूमत हो तो बजट रोक लेते थे। इस दफ़ा ऐसा हुआ कि बजट ज़्यादा दिया है, हुकूमत होने के बावजूद भी, वफाक में हमारी हुकूमत होने के बावजूद भी हमने बजट दिया। वो बजट को क्या किया? बजट आपका गवर्नर मौजूद था, बिल्कुल 2 सालों से आपका गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मौजूद है। आप गवर्नर के जरिए से, आप अपनी जमात के जरिए से, चूंकि आज गन्नापुर साहब गिलगित बल्तिस्तान में आके ऐलानात करते हैं, बिल्कुल करते मैं ये पुल दे रहा हूँ आपको, मैं ये जिले दे रहा हूँ, हालांकि ये अनएथिकल है नहीं, ये चूंकि उसका जो डोमेन है, पब्लिक सीट होल्डर है, वो उसको नहीं करना चाहिए, पब्लिक ऑफिस होल्डर को इलेक्शन के अंदर नहीं आना चाहिए था। सो जो भी है वो मामलात आगे, आज की बजाय वो 2 साल पहले गिलगित बल्तिस्तान आकर ये सारी चीजें करता तो आज तहरीक इंसाफ का कोई एक बिल्डिंग नजर आती, कोई चीज नजर आती। 2 साल पहले आके इधर क्या करना था? 2 साल पहले तो इधर PMLN की हुकूमत थी, PMLN की हुकूमत थी, और उसमें हमें आके क्या करना था? हमने जो उनके जो खामियां थी, उनकी चोरियां थी, वो हमने तो वाज़ेह कर दी है, वफाक को बताया है, फाइलें तैयार हो चुकी है, इंशाल्लाह इस पर कार्रवाई हो रही है और हो भी चुकी है। करते हैं इसके बावजूद, चूंकि आपकी तहरीक इंसाफ जो है हल्कतीन में किस पोजीशन में होगी? वैसे तो वकील भी आप बिल्कुल आप समझते हैं सर, आप यहाँ के सनब साहिल की हैसियत से हल्कतीन के हवाले से आप बताएं कि ग्राउंड रियलिटीज़ बताएं, ग्राउंड रियलिटी क्या आपकी इस वक्त क्या पोजीशन? सर, ये मैं पार्टी की नुमाइंदगी अपनी जगह पे, पार्टी का ओहदा अपनी जगह पे, ठीक है नहीं, पार्टी का जो फेवर करना वो अपनी जगह पे। अगर एक आम एनालिस्ट की शक्ल में अगर हम बात करेंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टॉप 1 पे है इंशाल्लाह ताला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ से जीत के सीट देगी, इंशाल्लाह गिफ्ट करेगी। वकील साहब, चूँकि हल्का नंबर 3 में तहरीक इंसाफ का भी नाराज़ ग्रुप सामने आया और एक अहम रहनुमा आपके हल्का नंबर 3 के आपकी जमात छोड़ के चले गए, वो पीपल्स पार्टी के अंदर शायद चले गए या किसी जमात के अंदर शायद चले गए। इसी तरह दीगर पार्टियों के जो लोग हैं वो भी नाराज़ हो गए, आगे पीछे होते रहे हैं। तो उनका जो इल्ज़ाम है कि वो आपने शाह साहब की वफ़ात के बाद जो है जनरली जो तहरीक इंसाफ है या आपकी जो जमात है उनके साथ मशावरत नहीं हुई, इल्ज़ाम ये लगाया देखें कुछ अफराद की जानिब से। देखें, आपने मुतअद्दिद बार ग्रुप की बात की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कोई ग्रुपिंग नहीं है, एक नज़रिए के नीचे हैं और एक नज़रिए को फॉलो करते हैं। डिविजन्स तो है ना, वो तुम्हारे डिविजन्स बिल्कुल नहीं है। फ़र्द वाहिद, देखें मैं आपको बता दूं, फ़र्द वाहिद का अलग होना डिवीज़न नहीं कहलाता है, फ़र्द वाहिद का अलग होना ग्रुप नहीं कहलाता है। अगर एक बंदा पार्टी से हटता है, निकलता है, तो पार्टी में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, एक बंदे के निकलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कि आप इंशाल्लाह अच्छी उस पोजीशन में 110% हम होपफुल हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरे गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत कर रही है, उस हुकूमत के वोट भी आप समझते हैं, हर तरह का वोट हमारे पास है। हमदर्दी अपनी जगह पे सबसे बड़ी बात। एक मुझे बताएं, इस वक्त तहरीक इंसाफ हल्कतीन में किस पोजीशन में है? मुझे पहली पोजीशन में हल्कतीन, मतलब कोई मिसाल दे देना। मिसाल ये है कि पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान को हमने सूबा बनाया, एक नहीं तहरीक वो बनाया, मैं आपको बताता हूँ ना, अपनी पोजीशन बताता हूँ। सूबा बनाया एक, और दूसरा साबिका दौर हुकूमत में जिन पार्टियों ने यहाँ एक्सरसाइज किया, हुक्मरानी की है, उन्होंने हल्का नंबर 3 को कोई डिलीवरी नहीं दी है। लोग इस उम्मीद से हैं कि दूसरी पार्टीज ने नहीं दिया, क्योंकि उनको आजमा चुके हैं। मौला अली का कौल भी है, आजमाओ को आजमाना बेवकूफ़ी है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नई नवेली पार्टी है, इंशाल्लाह ये हुकूमत करेगी और हम आएंगे और गिलगित बल्तिस्तान पूरे में इंशाल्लाह ताला तरक्याती कामों का जाल बिछाएंगे। आप हल्के में जा रहे हैं तो लोगों का रिस्पांस कैसा होता है, क्या होता है, क्या आपको? बड़े वार्मली वेलकम करते हैं। हम जिस एरिया में भी जाते हैं, जिस गाँव में भी जाते हैं, जिस रीजन में भी जाते हैं, वार्मली वेलकम करते हैं और मेजॉरिटी जो है हमारे साथ है। यानी जो शाह साहब के दौर में जो आपके साथ नहीं थे, आज शाह साहब की वफ़ात के बाद वो कुछ लोग ऐसे आए हैं आपके साथ की? बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो शाह साहब के दौर में थे, मज़ीद भी बढ़ गए हैं।
کیونکہ بڑھ گئی پاکستان تحریک انصاف نے جو صوبے کا جو اعلان کیا ہے، صوبے کے اعلان، اس کے علاوہ اور بھی اعلانات کیے، ان اعلانات کو بنیاد بنا کے انہوں نے امید کی اس کرن کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف میں مزید شمولیت کی، اور ہمارے پاس اکثریت ہے انشاءاللہ تعالی، ہم حلقہ نمبر 3 میں ہر صورت میں ہم ون کر کے دکھائیں گے۔ بہت شکریہ امان علی شاہ صاحب کہ یہ پچھلے دنوں گنڈاپور صاحب جو ہیں شاہ صاحب کی فوتگی کے بعد وہ فاتحے کے لیے ان کے گھر آئے، انہوں نے 50 بیڈ ہاسپٹل کا اعلان کیا۔ ایک تو یہ بتائیں کہ یہ جو 50 بیڈ کا ہاسپٹل ہے یہ زبانی اعلان تک ہے یا اس میں کوئی عمل درآمد بھی ہوگا؟ دوسری بات یہ بتائیں کہ یہ 50 بیڈ ہاسپٹل جلال آباد کے اندر ہے یا اس کے لیے کوئی جگہ آپ نے کوئی خاص جگہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کہا ادھر سے اعلان کیا، ادھر سے بننا چاہیے، یہ کوئی الادین کا چراغ نہیں ہے کہ اعلان کرنے کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پی ایچ یو ہے ہاسپٹل، 10 بیڈ ہاسپٹل جلال آباد میں موجود ہے، 10 بیڈ اس وقت جلال آباد میں موجود ہے۔ اس ہاسپٹل کو اپ گریڈ کرنے کے لیے گنڈاپور صاحب نے انشاءاللہ شاہ صاحب کے نام سے ہوگی وہ، بالکل ڈیفینیٹلی شاہ صاحب کے نام سے، کیونکہ انہوں نے وفاقی گرانٹ سے دینا یا جہاں کہیں سے دینا، اس ہاسپٹل کو اپ گریڈ کرنے کے لیے گنڈاپور صاحب نے اس میٹنگ میں بھی تھا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی اس 10 بیڈ ہاسپٹل کو اپ گریڈ کر کے 50 بیڈ جلال آباد میں ہی بن رہا ہے۔ اور کیا دیا ہے تحریک حلقہ 3 کے لیے؟ حلقہ 3 کے لیے اعلانات کی بات کر رہے ہیں، شاہ صاحب کے نام سے تو کیا، چونکہ وہ ایک ایسی شخصیت تھی، بالکل تحریک انصاف کے سربراہ تھے اور کرنا بھی چاہیے انہیں۔ تو حلقہ نمبر 3 کے لیے دوسری جگہوں میں کوئی چیز ایسی، کوئی کالج، کوئی یونیورسٹی، کوئی ایسی چیز کو اعلان نہیں کیا اس نے؟ نہیں، بالکل اعلان نہیں کیا ہے، صرف اور صرف یہ ہے کہ شاہ صاحب کی شخصیت تھی، ہمارے لیے گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے قابل احترام تھی، تو اس کی حد تک جو ہے انہوں نے اعلان کیا، وہاں گھر پہ جا کے جس دن ٹکٹ ان کو دینا تھا، شاہ صاحب کے فرزند کو سہیل عباس کو ٹکٹ دینا تھا، اس وقت جو ہے انہوں نے ٹکٹ بھی دیا اور علاقے کے اس جلال آباد کے لوگوں کو ایک گفٹ بھی دیا۔ نو ڈاؤٹ 50 بیڈ ہاسپٹل جب بنے گا تو صرف اور صرف اس میں یہ نہیں ہو سکتا کہ جلال آباد کے لوگ، اور بھی لوگ ہو سکتے ہیں، جیسے ہم دوسرے ایریاز میں اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو گلگت لے جاتے ہیں، تو بہ نسبت جلال آباد اور حرام و شور یہ سارے ایریاز میں تو کسی حد تک جو لوگ ہیں وہاں اس ایریا میں کوئی مرکز کہلاتا ہے، تو اس ایریا میں وہ ہاسپٹل بنے گا تو سارے لوگ مفاد اٹھائیں گے۔ امان علی شاہ صاحب بہت شکریہ، صدر تحریک انصاف لائر ونگ کے، آپ نے ہمیں وقت دیا، آپ کی خوبصورت باتیں ہم نے اپنی عوام تک ہمارے لوگ دیکھیں گے انشاءاللہ کسی اور وقت آپ کے ساتھ ہم انشاءاللہ بیٹھیں گے انشاءاللہ۔ تو ناظرین، آپ نے آج کا پروگرام دیکھا، تحریک انصاف کے صوبائی صدر ہیں، انصاف لائر ونگ کے، لائر فورم کے، ان کی خوبصورت باتیں آپ نے سنی ہیں۔ انشاءاللہ کسی اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے میزبان علی یونس علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔